بیٹھ سکتی ہے اور بیٹھنے کے بعد دستار بجا کر شکر گزاری کا اظہار کیجیے، کیونکہ ہم عام نہیں ہیں، اس نے ہمیں اپنے لہو کی قدرت سے انمول بنا دیا ہے۔ ربی خبر سنتو ربی نمک شنتو کلرسی۔ آئیے میرے ساتھ بزرگ متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اس کا 28واں باب 18 سے 20 آیات مقدسہ پاسٹر سیموئل سے درخواست۔ ریبے نمک شنتو رسبی ہنہ کلرسی، او ریبے نمک شنتو رسبی۔ ہاللویا۔ یسوع کے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، ہاللویا، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ۔ ہاللویا، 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 پریز دی لارڈ۔ ارشاد اعظم یعنی کہ وہ حکم جو خداوند یسوع المسیح نے آسمان پر جانے سے پہلے اپنے شاگردوں کو دیا، اور یہ حکم جسٹ ان 11 یا 12 شاگردوں کے لیے ہی محدود نہیں تھا نہ ہے، بلکہ یہ ارشاد اعظم ہر اس فرد بشر کے لیے ہے جو اس کا خدمت گزار ہے، جس نے خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے بپتسمہ لیا ہے۔ یہ ٹاپک بہت سنتے ہیں ہم، لیکن نیکسٹ سنڈے عید پینتیکوست کو ہم انجوائے کریں گے، سیلیبریٹ کریں گے، لیکن اس سنڈے اس ٹاپک کو دیکھنا بھی ضروری تھا کہ آیا ہم یسوع ناصری کے گواہ ہوتے ہوئے، اس کے شاگرد ہوتے ہوئے ارشاد اعظم کو بھول تو نہیں گئے، اس ویژن کو جو یسوع ناصری نے ہمیں دیا۔ یہ ویژن مسیح یسوع کا ہے، اور جو اس کا ہے اس سے بڑھ کر ہمارے لیے کچھ ہو نہیں سکتا، لیکن معذرت کے ساتھ آج ہم اس ویژن کو آہستہ آہستہ بھول رہے ہیں۔ خداوند یسوع نے ہمیں ڈسائپلشپ پر کام کرنے کو کہا، اپنی کنگڈم کے لیے، بادشاہت کے لیے ہماری ڈیوٹی لگائی کہ جائے اور قوموں کو شاگرد بنائے اور انہیں باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام کو سے بپتسمہ دے، تاکہ وہ اس ویژن کو بڑھا سکے اور زمین کی انتہا تک اس کے گواہ بن سکے۔ لیکن ہم خادمین نے اس پر کام کرنا شاید کم کر دیا ہے یا بھول چکے ہیں، کیونکہ آج اس دور میں ڈینومینیشنز پہ کام ہو رہا ہے بہت زیادہ، کیونکہ ڈینومینیشنز میں جو ہمیں پاپا ماما ملتے ہیں
बज़ाहिर हमारे लीडर हैं और खुदावंद को ऐसी बातों से नफरत है। वो कहता है मैं जो हूँ सो हूँ। उसकी जगह जब हम किसी को देते हैं, उसकी हजूरी, उसका अबर हमसे हट जाता है। हम डिनोमिनेशंस पर काम करते हुए एक चीज हमने अपने जिंदगी में बैठा रखी है कि जितना बड़ा क्राउड होगा, जितना ज्यादा चर्च भरा होगा, हमारी तस्वीरें उतनी बनेगी, हमारी शोहरत ज्यादा होगी, जमीन की इंतहा तक लोग हमें जाने। क्या मसीह यीशु ने हमें यह विजन दिया है कि जमीन की इंतहा तक खुद अपने नाम को बढ़ाना है? सोच तलब बात है। हम शायद उस विजन को भूल रहे हैं। चर्चेस भरे हुए हैं मेंबर से, लेकिन डिसाइपल से खाली है। आपके शोलों से खाली है, खिदमत गुजारों से खाली है। तो किस तरह मसीह के नाम की मुदादी हम करेंगे कि मसीह किताबे मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ, दफन हुआ और किताबे मुकद्दस के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। जाओ सब कौमों को मेरा शागिर्द बनाओ, उन्हें बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा दो। शायद हमें भी कुछ कमी है, क्योंकि बपतिस्मा दर हकीकत अनाउंसमेंट है। जब हम पानी में बपतिस्मा लेते हैं, हम अनाउंसमेंट करते हैं कि अब मैं न रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। लेकिन उससे पहले, उस अनाउंसमेंट से पहले हम दिल में उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम कर चुके होते हैं। दिल इस बात की तस्दीक कर लेता है कि अब मेरी आखिरी सांस भी मसीह के नाम है। तो क्यों कर पाखरू से लबरेज होकर भी, नमकीन होकर भी डिसाइपलशिप का काम नहीं हो रहा? जब हम बपतिस्मा लेते हैं, जब हम अपने आप को पानी में खड़ा करते हैं, इसका मतलब है कि हम अपनी पुरानी जिंदगी से कता ताल्लुक हो रहे हैं। हम अपनी पुरानी जिंदगी और पुराने गुनाहों को छोड़ रहे हैं। और जब हम पानी के अंदर डुबकी लगाते हैं, तो हम मसीह की तरह अपने आप को दफन कर लेते हैं। और जब हम पानी से बाहर निकलते हैं, तो हम नए सिरे से पैदा हो जाते हैं। क्या आज हम बपतिस्मा याफ्ता हैं, नए सिरे से पैदा हुए हैं, तो हम इस्तेमाल क्यों नहीं हो रहे? क्यों हमारी जिंदगी में किस चीज की कमी है जिसके सबब हम यहोवा पाक खुदा के इस विजन को निग्लेक्ट कर रहे हैं? आज हमने अपनी जिंदगी में इस बात पर गौर करना है। जब हम
पाखरू इनाम में ले लेते हैं। रिबी थबरा शंतु रज़बीना मकरबा कथबरा सुल्तु कलरसी। तो हमारा फर्स्ट ऑब्लिगेशन है कि ना सिर्फ हम खुद बचे, हमारा घराना बचे, हमारा वो एरिया बचे जहां पर हम खिदमत गुजारी का काम कर रहे हैं, बल्कि हमारे अंदर मसीह का वो विजन इतना जड़ पकड़ ले कि हमारी वो भूख बढ़ जाए। ना सिर्फ ये भूख हमारी अपनी रूहानी जिंदगी की बेदारी की भूख हो, बल्कि बथेरी जिंदगियां बचाने की भी भूख हो। रेबे नमक शबरा बंधो रेबे नमक शंथो कलरसी। आइए मेरे साथ बुजुर्ग यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस उसका 4 बाब उसका 5वीं आयत मुकद्दसा की तिलावत करेंगे पास्टर सैमुअल। रेबे नमक शबरा बंधो 5 से 15 गौर से सुनना है। रेबे नमक शंथो कलरसी। बस वो सामरिया के एक शहर तक आया जो सोखार कहलाता है। वो उस किता के नजदीक है जो याकूब ने अपने बेटे यूसुफ को दिया था, और याकूब का कुआं वहीं था। चुनांचे यीशु सफर से थका मांदा होकर उस कुएं पर यूं ही बैठ गया। ये 6 घंटे के करीब था। सामरिया की एक औरत पानी भरने आई। यीशु ने उससे कहा मुझे पानी पिला, क्योंकि उसके शागिर्द शहर में खाना मोल लेने गए हुए थे। उस सामरी औरत ने उससे कहा तू यहूदी होकर मुझ सामरी औरत से पानी क्यों मांगता है? क्योंकि यहूदी सामरियों से किसी तरह का बर्ताव नहीं रखते। यीशु ने जवाब में उससे कहा अगर तू खुदा की बख्शिश को जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला, तो तू उससे मांगती और वो तुझे जिंदगी का पानी देता। औरत ने उससे कहा ऐ खुदावंद तेरे पास पानी भरने को तो कुछ है नहीं और कुआं गहरा है, फिर वो जिंदगी का पानी तेरे पास कहां से आया? क्या तू हमारे बाप याकूब से बड़ा है जिसने हमको ये कुआं दिया और खुद उसने और उसके बेटों ने और उसके मवेशी ने इसमें से पिया? यीशु ने जवाब में उससे कहा जो कोई इस पानी में से पीता है वो फिर प्यासा होगा, मगर जो कोई उस पानी में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा वो अब तक प्यासा ना होगा, बल्कि जो पानी मैं उसे दूंगा वो उसमें एक चश्मा बन जाएगा जो हमेशा की जिंदगी के लिए जारी रहेगा। औरत ने उससे कहा ऐ खुदावंद वो पानी मुझको दे ताकि मैं ना प्यासी हूँ ना पानी भरने को यहाँ तक आऊं। आमीन आमीन। अब हम इस सामरी औरत की जिंदगी पर निगाह करें। मेरा अजीज हो, खुदावंद यीशु अपने शागिर्दों के साथ इस इलाका में दाखिल हुआ खिदमत गुजारी करते हुए। खुदावंद यीशु को भूख लगी। वो इस सोखार के कुएं के पास जा बैठा और अपने शागिर्दों से कहा कि मुझे भूख लगी है, मेरे लिए कुछ खाने के लिए लेकर आओ। शागिर्द दूर किसी जगह जाकर मसीह यीशु के लिए खाने के लिए कुछ लेने के। अब खुदावंद यीशु नासरी इस्राएली था, यहूदी था, और सामरी लोग यहूदी लोगों को और यहूदी लोग सामरी लोगों को पसंद नहीं करते थे।
اسرائیلی لوگ, یہودی لوگ یہ دعویٰ کرتے تھے کہ یہ لوگ درست نہیں ہیں, ان کی روش ہے, ان کا کردار درست نہیں ہے, یہ ہم میں سے نہیں ہے. جبکہ سامری لوگوں کا دعویٰ تھا کہ ہم پیور بزرگ ابراہیم, اسحاق اور یعقوب کی نسل میں سے ہیں, جبکہ یہ لوگ اس میں سے نہیں ہیں. یہ ایک دوسرے کے ساتھ پانی پینا گوارا نہیں سمجھتے. خداوند یسوع جب اس کنویں پر بیٹھا ہوا تھا تو یہ سامری عورت پانی بھرنے کو آئی. جب یہ پانی بھرنے کو آئی تو زندگی کا پانی وہاں موجود تھا, میرا اور آپ کا یسوع ناصری. اس نے کہا مجھے پینے کو پانی دے. اس نے کہا تو یہودی ہو کر مجھ سے پانی مانگتا ہے, میں کیوں کر تجھے پانی دوں؟ کوئی دیکھ لے تو کیا کہے گا؟ میرے اور آپ کے یسوع ناصری نے کہا اگر تو جانتی کہ میں نے تجھے وہ پانی دینا ہے جو زندگی کا پانی ہے, جس سے پھر کبھی پیاس نہ لگے گی, تو کبھی تو ایسا نہ کہتی. اس سٹوری کو بڑے نارمل طریقے سے ایزی ہو کر سننا ہے. اس عورت نے جیسے نارمل طریقے سے ہم کسی پر ٹچکری کرتے ہیں یا ایسے طنزیہ بات کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ پانی کس طرح تو مجھے پانی پلائے گا؟ فار ایگزامپل تیرے پاس کوئی پانی بھرنے کے لیے وہ چیز ہے, کیونکہ پانی تو گہرا تھا. اب جب خداوند یسوع نے اسے کہا کہ اگر تو مجھ سے مانگتی تو تیرے اندر سے ندیاں جاری ہو جاتی, چشمے جاری ہو جاتے, تو اس نے کہا میں پینا چاہتی ہوں. میرے اور آپ کے یسوع نے سے کہا جا اپنے شوہر کو بلا. وہ کہتی ہے میں تو بے شوہر ہوں. میرے اور آپ کے یسوع نے کہا ہاں میں جانتا ہوں تو بے شوہر ہے, 5 تو پہلے کر چکی ہے, اب جس کے ساتھ ہے شاید وہ بھی تیرا شوہر نہیں. مجھے سنتے ہی اس کے ہاتھ سے وہ کھڑا ٹوٹا اور پیچھے ہو گئی, وہ گھبرا گئی اور اس نے کہا تو مجھے نبی معلوم ہوتا ہے. ہاں میں جانتی ہوں جس کی بابت ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ ایک خرستس آئے گا. ہاں تو مجھے وہ خرستس معلوم ہوتا ہے. میرے اور آپ کے یسوع ناصری نے جواب دیا ہاں میں وہی ہوں جسے تو خرستس کہتی ہے. اب غور سے اس بات پر غور کیجئے. ساتھ ہی شاگرد روٹی لے کر آ جاتے ہیں. در حقیقت میرے اور آپ کے مسیح یسوع ناصری کو پیٹ کی بھوک نہ تھی بلکہ روحانی بھوک تھی. میرے اور آپ کے یسوع ناصری نے کہا کہ میں نے کھا لیا ہے. آج کلام خدا ہم سے تقاضا کر رہا ہے کہ آیا ہم نے مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا, خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس کے نام سے بپتسمہ لے لیا, پاک روح انعام میں مل گیا, اس کی نعمتیں, اس کے پھل مل گئے, تو کیوں کر ہم زندگیاں بچا نہیں رہے؟ کیونکہ ہمارے اندر پاک روح شاید جگہ نہیں لے پا رہا, کیونکہ ہمارے اندر کمی ہے. کیوں ہمارے اندر بھوک نہیں کہ ہم زندگیوں کو آگ میں سے جھپٹ کر نکالیں؟ ہم سلیکٹیو ہو چکے ہیں لوگوں کے لیے, سلیکٹیو زندگیوں کو بچاتے ہیں. لیکن میرے اور آپ کے یسوع ناصری نے اس عورت کو بچایا جو خدا سے ناواقف تھی, جو گناہ میں تھی, جو گناہ کی دلدل میں تھی. جب یسوع ناصری نے اپنے قدرت کا بیج اس کی زندگی میں بویا, اپنا جلال ظاہر کیا, وہ انہی پیروں
वापस भागती हुई अपने गांव में गई और उसने बताया कोई है जो सब कुछ बचाने की कुदरत रखता है और उसका नाम यीशु नासरी है। उस सामरी औरत की बदौलत वो तमाम सामरी शहर भागता हुआ यीशु नासरी के पास आया और उनने तारीख बताती है, रवायत बताती है, उनने खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा लिया और उस सामरी औरत की बदौलत उस पूरे सामरी शहर में निजात हासिल की। आज हमारी जिंदगियों में ऐसा क्यों नहीं है? क्या हम डेड सी तो नहीं बन गए? बहरे मुर्दार जो अपने अंदर हर एक चीज को कंज्यूम कर लेता है, रिसीव कर लेता है। हम भी इस दौर में ऐसे ही हैं। पास्टर या खुदावन ब्लेसिंग देता, ओ आंखें आंसू बहाता, ओ थैंक यू लॉर्ड जीसस, मैं रिसीव करता हूँ, मैं रिसीव करती हूँ, रिसीव्ड ही हो रहता हूँ, डिलीवरेंस नहीं है। व्हाई? क्योंकि हमारे अंदर भूख नहीं है खुदा के हुजूर झुकने की, नेमतें मांगने की, उनसे लबरेज होने की और इन नेमतों को डिलीवर करने की। जिंदगियों में रूहें बचाने की भूख क्यों नहीं है? आग में से झपट कर निकालने की भूख क्यों नहीं है? भूख तो बढ़ रही है लालच की, भूख तो बढ़ रही है मिनिस्ट्री को डेवलप करने की, भूख तो बढ़ रही है चर्च को बढ़ाने की, हदों को बढ़ाने की, लेकिन उस विजन को भूल गए हैं जिसकी बाबत मसीह यीशु ने कहा, जाओ सब कौमों को मेरा शागिर्द बनाओ। फिर कहा, जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिल जाए उस बाला खाना में रुके रहना, ठहरे रहना, और जब तुम्हें मिल जाए तो सामरिया, यहूदिया और फिर क्या करना, जमीन की एक और चीज, यरूशलेम, सामरिया, यहूदिया। अच्छा जी, एक और चीज सीखने वाली बात, बपतिस्मा लेने के फौरन बाद हम समझते हैं वेरी गुड हो गया हमारी जिंदगी, यरूशलेम की टिकट मिल गई है, हम तो आसमान के बादशाही के वारिस हो गए हैं। ऐसा ही है, लेकिन हम इन्हीं चीजों में महदूद रहकर गलतफहमी का शिकार हो जाते हैं। जब हम बपतिस्मा ले लेते हैं, हमें नेमतें क्यों नहीं मिल रही? बहुत से लोग नेमतों से खाली हैं क्योंकि बपतिस्मा लेने के बाद यीशु नासरी को शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम करने के बाद हम तन्हाई में मसीह के हुजूर में झुकते नहीं हैं, हम ठहरे नहीं रहते, हम बपतिस्मा लेने के बाद छलांगे मारना शुरू हो जाते हैं, बड़े बड़े दावे करना शुरू हो जाते हैं, उस आवाज को रिकॉग्नाइज नहीं करते कि जब वो कहे उठ बेटे सैमुएल, अब तेरा वक्त आ चुका है। मेरे अजीजों, कलाम खुदा तकाज़ा कर रहा है कि जब हमने यीशु नासरी को शख्सी नजात और हिंदा तस्लीम कर लिया है, बपतिस्मा ले लिया है, तो अपनी स्पिरिचुअल लाइफ को मजबूत बनाए, अपनी तन्हाई मसीह के नाम कर दे, तब आसमान आपके लिए खुल जाएगा। आपसे तपती हुई जुबानें, अनगिनत लातादाद नेमतें आपके ऊपर उतरना शुरू हो जाएंगी जब आप जेन्युइन तौर पर अपना आप खुदावंद के सुपुर्द कर देंगे। फिर खुदावंद की झलक आपके अंदर से नजर आना शुरू हो जाएगी, आपके मिजाज से मसीह यीशु नजर आना शुरू हो जाएगा। आप हाथ बढ़ाएंगे, खुदा की कुदरत जाहिर होगी। जिस घर में आप कदम रखेंगे, खुदा वो जगह आपको दे देगा और वो जगह मसीह यीशु के नाम के साथ फातेह हो जाएगी, जहां आपका साया पड़ेगा। मुर्दा जिंदगियां रूहानी तौर पर जिंदा हो जाएंगी, क्योंकि मसीह से दूरी भी मुर्दा ही है। जो लोग मसीह से दूर है वो रूहानी तौर पर मुर्दा है। आज कलामे खुदा तकाज़ा कर रहा है
کہ اپنے آپ کو تیار کیجیے. آج بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو بپتسمہ نہیں لے رہے کیونکہ ابھی ہمیں تیاری کی ضرورت ہے, ابھی ہم تیار نہیں ہوئے. بہت سے لوگ کہتے ہیں ابھی ہم نے بہت سے معاملات اپنی زندگی کے کرنے ہیں, ایپ جو یہ کرنی ہے, بہت سے ابھی ہم تیار نہیں ہوئے. یاد رکھیے گا, بپتسمے کے لیے تیاری کی نہیں بلکہ قبولیت کی ضرورت ہے. اس ڈاکو کی طرح جو مسیح سے ناواقف تھا, اس کلام سے ناواقف تھا, اس کے مکاشفات سے ناواقف تھا, لیکن جب اس نے مسیح یسوع کی قدرت کو بظاہر دیکھا, ایمان لایا, اقرار کیا, میرے اور آپ کے یسوع نے کہا آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. اندر سے اپنے آپ کو تیار کیجیے. وقت بہت کم ہے, کسی ٹائم بھی اس کا بلاوا آ جائے گا. آج لوگوں کی ریکوائرمنٹس ہے معذرت کے ساتھ. ہم نے چلتے پانی میں بپتسمہ لینا ہے, ہم نے ادھر ہی جا کے جدھر خداوند یسوع نے لیا تھا ادھر ہی جا کے بپتسمہ لینا ہے. خداوند یسوع تو ہر اس جگہ موجود ہے جہاں ہم اسے بلاتے ہیں, جہاں ہم اسے آواز دیتے ہیں وہ کہتا ہے میں یہاں ہوں. اس کا وعدہ ہے جہاں دو یا تین اس کے نام سے اکٹھے ہو وہ وہاں موجود ہے. جب ہم اعمال 8 پڑھتے ہیں, خداوند کے فرشتہ نے فلپس سے کلام کیا کہ جا ڈھکن کی راہ پر جو خفشی کھوجا جا رہا ہے اپنے رتھ پر اس کے پیچھے جا, بھاگ, اسے روک اور اسے تعلیم دے. وہ بڑی سپیڈ میں جا رہا تھا اور اس وقت رتھ ایک پراڈو کے برابر ہوتے تھے, اتنی سپیڈ, اتنا پروٹوکول. خدا ان کا روح اسے وہاں لے گیا. وہ یسایہ نبی کی معرفت کچھ پڑھ رہا تھا. سب سے پہلے اس نے اس بات کو کلیئر کیا جو وہ نوشتہ پڑھ رہا. پھر اسی وقت اس نے اس خوشخبری کا بیج, اس ارشاد اعظم کا بیج اس کی زندگی میں بویا. اس نے قبول کیا. اس نے یہ نہیں کہا میں گھر جا کے سوچوں گا, مجھے کچھ ٹائم دیا جائے. اس نے قبول کیا. اس نے بزرگ فلپس سے اسی وقت رتھ کو روکا. سامنے بارش کا کچھ پانی اکٹھا ہوا, جنہوں آج کے دور جیسی چھپڑ دا پانی نہیں کہنے ہیں, چھپڑ ہوتا ہوا ٹیر بھی اندر لا کے جاتے. بزرگ فلپس نے اس اکٹھے ہوئے پانی میں اس خفشی کھوجا کو بپتسمہ دیا. وہ ایک پاک ساکرامنٹ تھا, لیکن اس کا بپتسمہ اسی وقت ہو چکا تھا جب اس نے خداوند یسوع ناصری کو اپنا شخصی نجات دہندہ دل سے قبول کیا تھا. مرکز 16:16 میں لکھا ہے جو ایمان لائے وہ نجات پائے گا اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم پھرایا جائے گا. شاید ہمارے ایمان میں کمزوری ہے, شاید ہم مسیح سے سیٹسفائی نہیں. ظاہری بات ہے جب ہم دنیاوی چیزوں پر غور کرتے ہیں, دنیا کی عیش و عشرت پر, لوگوں پر ڈیپینڈ کرتے ہیں, پھر ہم ڈبل مائنڈڈ ہو جاتے ہیں. آج کلام خدا تقاضا کر رہا ہے اس ارشاد اعظم پر غور کیجئے جو میرے اور آپ کے یسوع ناصری نے کہا میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. جب وہ ہمارے ساتھ ہے تو ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہو سکتی. وہ کہتا ہے پہلے ڈھونڈو میری راست بازی, بادشاہی کی تلاش, تمام چیزیں میں تمہیں انعام میں دے دوں گا. تو کیوں کر اپنی نگاہوں کو دائیں بائیں کرتے ہیں, کیوں ڈینومینیشنز کے پیچھے بھاگتے ہیں, کیوں پاپا ماما کے پیچھے بھاگتے ہیں, کیوں اس کے پیچھے نہیں بھاگتے جس نے کہا جب بھی دعا کرو تو کہو آئے باپ. کیوں اس کے ارشاد اعظم, اس کے حکم سے بڑھ کر آج کے منسٹرز پر غور کرتے ہیں, اس کی بات کو عزت دیتے ہیں. اگر ہم
खुदा की बात को इज्जत नहीं दे रहे, उसके विजन को इज्जत नहीं दे रहे, तो इसका मतलब है हम रूहानी तौर पर बंजर हैं, हमारे अंदर शक है, हम भी शायद बहरे मुर्दार की मानद है। आज हम निजात याफ्ता है, बपतिस्मा याफ्ता है, पाक रूह से लबरेज है, और अगर हमारी जिंदगी से रूहें महफूज नहीं हो रही, सिक्योर नहीं हो रही, सेफ नहीं हो रही, हमारे वसीला से नेमतें ट्रांसफर नहीं हो रही, लोग पाक रूह के आग के बपतिस्मा से भर नहीं रहे, तो इसका मतलब है रखना यहाँ पर है, स्पेस हम में खाली है, हम कमजोर हैं, मसीह कमजोर नहीं है, हमारे में कमी है, उसके प्यार या उसके मयार में कमी नहीं है। आज कलाम खुदा तकाजा करता है, अगर उसे शख्सी नजात दहिंदा तस्लीम करना है तो दिल से करें। खुदावंद खुदा को कहते हैं हुक्मों पर अमल नहीं करते, और जो लोग उसके हुक्मों पर अमल नहीं करते वो बहरे मुर्दार की मानद है, वो कभी भी ना सिर्फ खुद बंजर रहेंगे, बल्कि ऐसे लीडर्स, ऐसे खादम जो कलीसिया को चला रहे हैं, उनकी कलीसिया, उनके मेंबर्स भी बंजर ही रहेंगे। ज़रूरत है खादमीन के लिए कि वो अपने आप को पाक रूह से लबरेज करें, नमकीन करें, अपना वक्त खुदावंद को दें, ताकि आपके वसीला से खुदा तरस शागिर्द पैदा हो और ज़मीन की इंतहा तक खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा दे। खुदावंद आप सबको बरकत दे।